अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम लोग खैर वफ़ियत से होंगे। अल्लाह सबको अपनी हिफ्ज़-ए-मान में रखे। आज का हमारा एक टॉपिक जो है वो शुगर पर है। शुगर एक ऐसा मर्ज़ है जो तेज़ी से अपनी लपेट में लोगों को ले रहा है। आज भी अगर हम जायज़ा लें तो शायद ही कोई ऐसी फैमिली है जहाँ 1, 2, 3 फ़र्द जो है वो शुगर का शिकार नहीं हो चुके। उसकी चीदा वजूहात हैं जो मैं आसान अल्फाज में बयान करना चाहूँगा। मिसाल के तौर पर नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने वाली शान है कि खाने को इत्तदाल के साथ खाएं। अभी भूख बाकी हो तो खाने से हाथ खींच लें। और इसी तरह दूसरी हदीस है, उसका मफ़हूम कुछ इस तरह से बनता है कि जब तक आपको भूख ना हो खाएं नहीं, प्यास ना हो पिए नहीं। जब हम इन दोनों बातों पर अमल करते हैं तो दूसरी तरफ हम शुगर को एनालाइज़ करते हैं कि शुगर होती क्यों है। शुगर सिर्फ़ उन लोगों को होती है जो बसियार खोरी का शिकार होते हैं। यहाँ कोई चीज़ खा ली, थोड़ी देर बाद वहाँ कोई चीज़ खा ली, यहाँ कुछ पी लिया, वहाँ कुछ पी लिया। इसके अलावा शुगर नहीं होती किसी को भी। ये सबसे बड़ी वजह ये है। तीनों तरह की शुगर है, असाबी है, उजलाती है और गुद्दी है। हमारे जो तिब्बा कराम या डॉक्टर इसको ट्रीट करने में नाकाम हो रहे हैं, उसकी बुनियादी वजह है कि एक ही दवा सबको दे के वो ठीक करना चाहते हैं। ज़ाहिर है कैसे ठीक होगा। लिहाजा सबसे पहले डायग्नोज करना ज़रूरी है। एक तो जो मैंने बात की है ना कि हम जब शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल करते हैं तो हम बहुत सी बीमारियों से बच जाते हैं। मिसाल के तौर पर जब हम खाना इत्तदाल के साथ खाएंगे, मियाना रवी के साथ खाएंगे तो हम शुगर का शिकार नहीं होंगे। दूसरा, अगर खुदा न खास्ता बीमार हो चुके हैं तो फिर इससे डरने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। हौसले के साथ, करेज के साथ, विल पावर के साथ इसका मुकाबला किया जा सकता है, उसे भगाया जा सकता है, इससे जान छुड़ाई जा सकती है। मिसाल के तौर पर करने के काम क्या हैं। अब आपने ये समझ लेना है कि इससे पहले कि आपका कोई हाथ, बाजू, पाँव काटना पड़े, आप अपनी अकल से काम लें। अकल से काम लेकर जो चीज़ें आपकी बॉडी को नुकसान देती हैं उनसे किनारा कर लें। थोड़ा यूज़ कर लें, ये छोड़ दें। नहीं छोड़ सकते तो कम अज़ कम उसे कम कर दें। मिसाल के तौर पर तमाम शुगर के मरीज़ों के लिए मैं एक फार्मूला देना चाह रहा हूँ। ये आप अपना जो भी करीबी तबीब है उससे मिलकर, डॉक्टर नहीं, मैं लफ्ज़ बोल रहा हूँ तबीब, उससे मिलकर इसे डायग्नोज कराएं। मैं क्यों कह रहा हूँ तबीब, डॉक्टर मैं क्यों नहीं कह रहा। इस पर बहुत से लोग एहतजाज करेंगे, रिपोर्ट करेंगे, पता नहीं क्या क्या कुछ बकवास करेंगे। एक सीधी सी बात है, एलोपैथी में इसका इलाज बिल्कुल नहीं है। ये एक फ्रॉड है। फरंगी तिब एक फ्रॉड है, एलोपैथी एक फ्रॉड है। शुगर का कोई इलाज नहीं है। जहाँ और 2-3-4 बीमारियाँ हैं जिनमें शुगर के अलावा भी एलोपैथी बिल्कुल फेल है। हाँ, सर्जरी में कुछ और बीमारियाँ यहाँ ला तादाद उसकी अचीवमेंट्स हैं, उस पर कोई इनकार नहीं किया जा सकता। सबसे जो बुनियादी मसला है वो ये है कि अगर किसी को 18 साल की उम्र में शुगर हो गई है, अब वो 60 साल, 70 साल या 100 साल जिए, उसको सारी ज़िंदगी शुगर की दवाई लेनी है एलोपैथी में। और ऐसा नहीं है कि उतनी ही लेनी, नहीं, पहले 1 गोली लेता था, फिर 2 करेगा, फिर 3, फिर 4, फिर 5। पहले सिर्फ शुगर थी, फिर ब्लड प्रेशर भी हो गया, नज़र कमज़ोर होगी, गुर्दों का मसला हो गया। ये सारे मसाइल इस बीमारी के रिज़ल्ट के तौर पर आएंगे, बीमारी नहीं, इन दवाइयों के रिज़ल्ट के तौर पर आएंगे। लिहाजा कुदरती तरीका इलाज को आप अपनाएं। दुनिया तेज़ी से नेचर की तरफ आ रही है, आप लोगों को भी आना पड़ेगा। जो लोग कल तक तिब्बा कराम को गालियां देते थे, आज वो मजबूर हैं हमारे पास आने पर। क्यों? उनको पता है कि इसका, उनकी तिब में, उनकी तरीका इलाज में तो इसका इलाज है नहीं। शुगर का कोई इलाज नहीं है उनके पास। इवन वो तो ब्लड प्रेशर का इलाज नहीं कर सकते। सारी ज़िंदगी लगे रहें, किसी एक का ब्लड प्रेशर का इलाज नहीं कर सकते। इवन वो तो गुर्दे की पथरी नहीं ठीक कर सकते, बस ऑपरेशन करेंगे, निकाल के फेंक देंगे, फिर हो जाएगी। इवन वो तो बवासीर का इलाज नहीं कर सकते, ऑपरेशन करेंगे वो फिर हो जाएगी। क्यों? कि वो समझते नहीं हैं सिस्टम को। एक बस वो किताबी कीड़ा, एक डिग्री ली और काम शुरू कर दिया। मुसलसल रिसर्च की ज़रूरत है, तजदीद करने की ज़रूरत है, इसको समझने और उस पर समझाने और आगे बढ़ने की ज़रूरत है। अब है कि आप शुगर का शिकार हो चुके हैं, सबसे पहले डायग्नोज कराएं कि शुगर कौन सी है, साबी, उजलाती या गुद्दी। तीनों का अलग अलग गज़ा भी है, दवा भी है। ये नहीं हो सकता कि तीनों को एक ही गज़ा और एक ही दवा दे के आप ट्रीट कर लें, ये पॉसिबल नहीं है। लिहाजा
جب آپ ان غذا اور دوا کا تعین کر لیں گے تو اس کے ساتھ بنیادی چند چیزیں ہیں جو آپ کو ہر صورت کرنی ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کھانے میں کیا کھاتے ہیں؟ روٹی کھاتے ہیں یا چاول کھاتے ہیں؟ آپ کا جس بھی ملک پہ سے تعلق ہے، جہاں چاول کھایا جاتا ہے وہاں لوگ چاول کھاتے ہیں، جہاں روٹی کھائی جاتی ہے لوگ وہاں روٹی کو زیادہ پسند کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم نے اس کو کٹ کرنا ہے، یہ نہیں کہ مکمل طور پہ ختم کرنا، نہیں، کچھ نہ کچھ کھاتے رہیں۔ مثال کے طور پر آپ چاول کھانے والے کنٹری سے ہیں، جیسے بنگالی ہیں، ان کو روٹی اچھی نہیں لگے گی، زیادہ چاول پسند کریں گے۔ اسی طرح پاکستان انڈیا کے بندے کو ہم کہیں کہ آپ چاول کھاؤ، وہ کہے گا میں تو روٹی کے بغیر مر جاؤں گا۔ حالانکہ جو چاول کھاتے ہیں وہ بھی زندہ رہتے ہیں، روٹی والے بھی زندہ رہتے ہیں۔ یہ صرف ایک چونکہ ہم جس طرح پلے بڑے ہوتے ہیں اسی کو ہم سمجھتے ہیں کہ اس کے بغیر ہم جی نہیں سکیں گے، حالانکہ ایسا ہے نہیں، مینج کیا جا سکتا ہے۔ اگر روٹی والے لوگ ہیں آپ تو روٹی کو کم کریں، جہاں 2 روٹیاں کھاتے تھے 1 کریں، بلکہ 1 سے بھی کم کریں، آدھی یا پونی روٹی کھائیں، اس سے زیادہ نہیں۔ چاول 2 پلیٹیں اگر کھاتے تھے ایک وقت میں، اس کو آدھی یا تھوڑی زیادہ کریں، اور باقی پیٹ بھرنے کے لیے کیا کریں؟ سلاد لیں۔ سلاد بھی مزاج کے مطابق، ایسا نہیں بہت سی میں کل پرسوں ایک صاحب کو سن رہا تھا، وہ موٹیویشنل سپیکر ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ بس سب کچھ کا سلاد ڈالو، اور ایک اور سپیکر ہیں بہت بڑے بلکہ طبیب ہیں، وہ کہہ رہے تھے کہ ایک دن 5 سبزیاں کھا لو، ایک دن 5 فروٹ کھا لو۔ ایسا نہیں ہے، تکا نہیں، ڈائگنوز کر کے جو چیز آپ کی باڈی کو فائدہ مند ہے۔ مثال کے طور پر آپ نے سلاد کھانا ہے اور آپ سلاد میں مولی کھانا چاہ رہے ہیں اور آپ کا مزاج پہلے سے گدی ہے تو وہ تو نقصان دے گا۔ آپ سلاد میں گاجر پسند کرتے ہیں اور آپ کا مزاج گدی ہے، آپ کو فائدہ نہیں ہوگا، نقصان ہوگا۔ ان ساری چیزوں کو سمجھ کر چلنا ہے۔ سلاد بھی اس چیز کا کھانا ہے جو آپ کے مزاج کو سوٹ کرتا ہے۔ مزاج کون بتائے گا؟ طبیب۔ اسی طرح فروٹ آپ نے کھانا ہے، مثال کے طور پر آپ کو سیب بہت پسند ہے، اس کا مزاج عضلاتی ہے، اگر آپ کا مزاج پہلے سے عضلاتی آپ کو فائدہ نہیں دے گا سیب، بھلے آپ گولڈن سیب لے لیں، بڑا قیمتی والا بہتر والا لے لیں۔ لہٰذا اس کو ڈائگنوز کرنا ہے پہلے کہ کون سی شوگر ہے، اس کے مطابق غذا بھی اور دوا بھی لینی ہے، یہ بالکل کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح کعوہ ہے، کعوہ آپ نے اپنی طبیعت کے مطابق لینا ہے۔ مثال کے طور پر کسی کو اعصابی شوگر ہے، لونگ، دارچینی، جلوتری، اس کا کعوہ بنا کر دے دیں، تھوڑی جوائن ڈال لیں، بہترین علاج ہے، بغیر کسی دوائی کے آپ شوگر کو کنٹرول کر سکتے ہیں، آپ ہلکی پھلکی اگر انسولین نہیں لے رہے تو۔ اسی طرح سلاد، فروٹ، کعوے کے ساتھ آپ نے جو بنیادی کام کرنا ہے وہ کیا کرنا ہے کہ سیر ضرور کرنی ہے، صبح و شام کم از کم 30 منٹ واک کریں۔ ایسا کر کے دیکھیں، آپ چند ہی دنوں میں، مہینوں یا ہفتوں میں، چند دنوں میں آپ ریکور ہونا شروع ہو جائیں گے۔ میرا کوئی مریض 6 مہینے سے زیادہ دوائی نہیں کھائی آج تک۔ کیوں؟ ڈائگنوز کیے بغیر ہم دوائی نہیں دیتے کسی کو۔ لوگ ہمیں گلہ کرتے ہیں، یار مجھے شوگر ہے دوائی بھیج، تو ہم کہتے ہیں بھائی نہیں، ہم نہیں دوائی دیتے، کسی اور سے لے لو۔ ہم تو اسے دوائی دیں گے کسی بھی مرض کی دیں جو پہلے تشخیص کرائے، ہمیں آ کر دکھا نہیں سکتا ہمیں تو کم از کم اپنے چہرے کی، زبان کی تصویر بھیجے، کرورے کی تصویر بھیجے، ہے ہم ڈائگنوز کریں گے پہلے کہ شوگر ہے یا کوئی اور بھی مرض ہے۔ تو شوگر ہے تو کون سی شوگر ہے، پھر اس کے مطابق ہم اسے غذا بھی، دوا بھی اور باقی بھی ہدایات سے اس کو مزین کریں گے انشاءاللہ۔ سیر کریں، ذکر اذکار کریں، سادہ کھانا، پیٹ پورا نہ بھرا ہو تو چھوڑ دیں، سلاد لیں، فروٹ لیں اور کعوہ۔ شوگر کو آپ زیادہ میں 6 مہینے کا ٹائم دیتا ہوں، 6 مہینے سے پہلے آپ شوگر کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ یہ چیلنج ہے میرا اللہ کے فضل سے، دنیا کے آپ کسی بھی ملک میں بیٹھے ہیں، میں فری ساری یہ سروسز فراہم کر رہا ہوں، آپ کہیں بھی کسی بھی وقت مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اپنے چہرے کی، زبان کی تصویر بھیج سکتے ہیں، میں فی سبیل اللہ آپ کو گائیڈ کروں گا، آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ آپ کی شوگر کون سی ہے اور کون سی غذا اور دعا آپ لیں گے تو آپ ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ صرف ایک گزارش کے دعاؤں میں یاد رکھنا۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔